बातें पढ़ी थी, कुछ बातें हम लोगों ने पढ़ी थी जिसमें नाम था, ये सूरह के कितने नाम हैं, क्या क्या नाम हैं, उनका मानी क्या है, उसकी वजह क्या है, ये हमने पढ़ा था। इसी तरह सूरह फातिहा की अहमियत क्या है, इसको हमने पढ़ा था। सूरह फातिहा की फजीलत क्या है, उसे हमने पढ़ा था। ऐसे ही हमने ये भी पढ़ा था कि बिस्मिल्लाह में जो बा आया हुआ है वो किससे मुताल्लिक है, ये भी हमने पढ़ा था। ये भी हमने पढ़ा था कि इस्म के माने क्या है, इस्म के माने क्या है। यहाँ तक मेरे ख्याल से हम लोगों ने पढ़ा था, है ना। हम लोगों को अब आगे पढ़ना है। आज मैं दोहरा देता हूँ। सूरह फातिहा के बहुत सारे नाम हैं, जिनमें फातिहतुल किताब, उम्मुल कुरान, सबुल मसानी, कुरानुल अजीम, कुरानुल अजीम, अशिफा, रुकिया, अस्सलाह वगैरह ये नाम। और सूरह फातिहा का पढ़ना, चाहे नफिल नमाज हो, चाहे फर्ज नमाज हो, चाहे तन्हा पढ़ने वाला हो या इमाम के पीछे पढ़ने वाला हो, सिर्री नमाज हो या जहरी नमाज हो, हर एक जगह सूरह फातिहा पढ़ना वाजिब और फर्ज है। अगर कोई आदमी सूरह फातिहा नहीं पढ़ता है तो उसकी नमाज ही नहीं होगी। सूरह फातिहा की अहमियत के लिए यही काफी है, फजीलत के लिए काफी है कि रब्बुल आलमीन ने फरमाता है कि जब बंदा कहता अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह ताला कहता हमदनी अब्दी, मेरे रब बंदे ने मेरी तारीफ की। और जब कहता रहमान रहीम, तो कहता है कि मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की। और जब कहता है मालिक यौमुद्दीन, तो कहता है कि अल्लाह बंदे ने मेरे अदल को जाना। तो गोया कि अल्लाह ताला बंदे की तारीफ करता है, बंदे की बड़ाई बयान करता है। तो इस तरह इस सूरह की फजीलत वाज़ेह होती है। इसी तरह यहाँ बिस्मिल्लाह के मुतालिक, बिस्मिल्लाह में जो बा आया हुआ है ये हर्फ जर है, ये किसी फेल से मुतालिक होता है, तभी ये शुरू में आता है, तभी ये शुरू में आता है। चाहे अकरो हो, अब्दो हो, अतलू हो, अक्तुबो हो, जो कुछ अकुलो हो, कोई भी हो, उसके जरिए जैसे बिस्मिल्लाह अकरो, मैं पढ़ता हूँ अल्लाह के नाम से। बिस्मिल्लाह अब्दो, मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से। बिस्मिल्लाह अतलू, मैं तिलावत करता हूँ अल्लाह के नाम से। बिस्मिल्लाह अक्तुब, मैं लिखता हूँ अल्लाह के नाम से। यानी इस तरह चीजें रहेंगी उसके अंदर और उसे महजूम माना जाएगा। अब ये इसके माने नाम के है जिसकी जमा अस्मा आती है। और अर्रहमान, ये अल्लाह की सिफत दायमी है, और अर्रहीम भी अल्लाह की सिफत दायमी है। अर्रहमान और रहीम दोनों अल्लाह की सिफत दायमी है। रहमान ये फ़अलान के वजन पर, रहमानुन फ़अलानुन, और दोनों जो है, और ये मुबालगा का सिगा। ऐसे रहीम ये फ़ाइल के वजन, रहीमुन फ़ाइलुन, ये फ़ाइल के वजन पर है। और रहमान और रहीम दोनों मुबालगा के सिगे। मुबालगा के सिगे का मतलब ये होता है कि जिसके अंदर या तो बहुत ज्यादा अच्छाई पाई जा रही हो या बहुत ज्यादा बुराई पाई जाती। जैसे कुरान ने कहा असा, उनके लिए बहुत ही बुरा है। अब अस्माहुम अबसरहुम, क्या ही वो सुनने वाले और क्या ही वो देखने वाले हों। तो वहां तो सेगे ताज्जुब है, सेगे ताज्जुब है, क्या ही सुनने वाले और क्या ही देखने वाले होंगे। तो मतलब यह है जैसे अकब हो, बहुत ज्यादा बुरा, कबीर से अकब बहुत ज्यादा बुरा, बहुत ज्यादा बुरा, और अहसनु बहुत ज्यादा अच्छा, अजमलु बहुत ज्यादा खूबसूरत,
जैसे हम बोलते हैं ये बहुत अच्छा है, ये अच्छा है, कहते हैं ये अच्छा है लेकिन ये बहुत अच्छा है, तो जाहिर सी बात है बहुत ज्यादा अच्छा हमने कहा तो गोया कि वो हाई क्वालिटी है। अच्छा है मतलब हाई क्वालिटी से लो क्वालिटी है, उसके अंदर वो उसके अंदर खूबियां ज्यादा है, उसके अंदर खूबियां ज्यादा नहीं। ये या कहते हैं ये बुरा है, यानी कि उसके अंदर नक्श ऐब और खराबी कम है, और ये बहुत ही ज्यादा बुरा है यानी उसके अंदर बहुत खराबियां बहुत ज्यादा नक्श है, उसके अंदर खैर खैर नाम की कोई चीज है ही नहीं। जैसे कहते हैं इसके अंदर खैर है ही नहीं, मतलब वो बहुत ही बुरा है, बहुत ही बुरा है। और ये कहते हैं ये ठीक ठाक आदमी है, ये ठीक ठाक आदमी है, मतलब ये होता है उसके अंदर खराबी और अच्छाई दोनों पाई जाती है। तो मैंने बताया रहमान और रहीम दोनों मुबालगा के सिगे हैं, और दोनों के माना है बहुत ज्यादा रहम करने वाला, बहुत ज्यादा बख्शने वाला, बहुत ज्यादा मेहरबान, बहुत ज्यादा बख्शने वाला, बहुत ज्यादा रहम करने वाला, बहुत ज्यादा मेहरबान। मैंने बताया था रहमान और रहीम ये रहमा से मुश्तक है, जिसके माने होते हैं मेहरबानी, जिसके माने होते हैं रिश्तेदारी के, जिसके माने रिश्तेदारी के होते हैं। जब किसके होते हैं? रिश्तेदारी के होते हैं। और रहमा ये रहम से माखूद है, जिसके माने रहम के हैं, जिसके माने रहमत के हैं, मेहरबानी के हैं। और रहमत के कुल 100 दर्जे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रहमत के कुल 100 दर्जे हैं। कितने दर्जे? 100 दर्जे। 100 दर्जों में से 99 दर्जे अल्लाह के पास है। 100 दर्जों में से 99 दर्जे किसके पास है? अल्लाह के पास है। और जो 100वां दर्जा है रहमत का, उस रहमत को अल्लाह ने इंसानों में बांट दिया, जिन्नातों में बांट दिया, चरिंदों परिंद में बांट दिया, हैवानात में बांट दिया। एक इंसान अगर अपने माँ बाप से मोहब्बत करता है तो उसी रहमत का हिस्सा उसे मिला हुआ। एक माँ बाप अगर अपने बच्चों से मोहब्बत करते हैं तो उसी रहमत का हिस्सा उसे मिला हुआ है। एक चौपाया अपने बच्चे से, अपने बछड़े से, अपना जिसको उसने पैदा किया उससे प्यार करता है, या उसका बछड़ा उससे प्यार करता है, मोहब्बत करता है, तो उसी रहमत का नतीजा है। एक चिड़िया अपने चूजे से, एक चूजा अपने माँ से जो मोहब्बत करता है, उसी रहमत का वो हिस्सा है। इसलिए मैं बताऊं, एक गजबे में एक औरत पागल की तरह दौड़ दौड़ रही थी, पागल की तरह इधर उधर दौड़ रही थी। उसके दौड़ने का सबब यह था कि उसका बच्चा गायब था। जिस भी बच्चे को पाती वो गोद उठा लेती, जिस भी बच्चे को पाती क्या करती, गोद उठा लेती, उससे लाडो प्यार करने लगती। फिर उसको अपना बच्चा मिल गया तो उस बच्चे को उठाया, सीने से लगाया, और सीने से लगा करके पौरों उसको दूध पिलाने लगी। साहबे किराम को बड़ा ही ताज्जुब हुआ, इतनी ज्यादा ये मोहब्बत करती है, इतनी ज्यादा ये मोहब्बत करती है। अल्लाह के रसूल ने बताया, कहा क्या तुम इसकी मोहब्बत से ताज्जुब कर रहे हो? लोगों ने कहा हाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो फिर कहा अल्लाह के रसूल ने, कहने ये बताओ क्या ये औरत अपने बच्चे को आग में डाल सकती है? लोगों ने कहा हरगिज नहीं अल्लाह के रसूल, ये मुमकिन ही नहीं, मुमकिन ही नहीं। तो फिर अल्लाह के रसूल ने कहा अल्लाह इससे भी कहीं ज्यादा रहम करने वाला है, इसलिए कि उसके पास रहमत के 99 दर्जे हैं। तो भला बतलाओ क्या अल्लाह अपने बंदों को जहन्नम में डाल सकता है? जाहिर सी बात है, एक माँ अपने बच्चे को आग में नहीं डाल सकती, जिसे रहमत का पता नहीं कितना हिस्सा मिला हुआ है, क्योंकि एक हिस्से में से उसको मिला हुआ है, कितना हिस्सा मिला हुआ अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन वो जात जिसके पास 99 दर्जे हैं, वो औरत मामूली दर्जा मिलने के बावजूद अपने बच्चे से इतना ज्यादा प्यार करती है, और अल्लाह जिसके पास 99 रहमत के दर्जे हैं वो कितना प्यार करती होगी, हम अंदाजा नहीं लगा सकते। ठीक है, चलिए आगे पढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ, हर किस्म की तारीफ उस अल्लाह के लिए है
جو رب ہے سارے جہانوں کا، جو رب ہے، جو پالنے والا ہے سارے جہانوں کا۔ حمدہ یحمد حمدہ، یہ حمد یہ کیا ہوتے ہیں؟ تعریف کے، اور اچھائی کے معنی ہوتے ہیں کس کے؟ حمد کے۔ اس لیے کہ الحمد هو الثناء بالجمیل والشکر ومحامد، یہ خوبصورت اچھی ثنا ہے، اچھی شکر گزاری ہے، اچھی کیا ہے؟ تعریف ہے، کیا؟ حمد۔ یہ تعریف کو حمد کہتے ہیں، معنی تعریف کرنا، بڑائی بیان کرنا، عظمت بیان کرنا، بڑائی بیان کرنا، عظمت بیان کرنا، یہ حمد کا معنی ہوتا ہے، حمد کا معنی ہوتا ہے۔ اور الف لام جو اس کے ساتھ لگا ہوا ہے یہ خاص کرنے کے لیے کیا ہے؟ ارے الف لام جو اس کے لگا ہوا ہے وہ استغراق کے لیے، یعنی تمام چیزوں کو شامل کرنے کے لیے، تمام چیزوں کو کیا کرنے کے لیے؟ شامل کرنے کے لیے۔ یہ حمد کی جتنی بھی قسمیں ہو سکتی ہیں، چاہے وہ زبانی ہو، چاہے وہ اتنی تعریف ہو، کس میں؟ تمام قسمیں کس کے لیے؟ اللہ کے لیے ہیں۔ اسی لیے حمیدہ یحمد حمدہ، حمیدہ یا حمیدہ یہ فعل ماضی کا صیغہ ہے، یا حمد فعل مضارع ہے، حمدن جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ مصدر ہے، تو اسی سے الحمد، الحمد ہے، تو الف لام جو لگایا ہوا ہے وہ الگ سے لگا ہوا ہے، اور یہ الف لام جو لگایا ہوا ہے یہ استغراق کے لیے، عربی میں استغراق آتا ہے، استغراق کے معنی ہوتے ہیں تمام چیزوں کو شامل کرنا، تمام چیزوں کو شامل کر دیں۔ تو یہاں اسی لیے ہم تعریف کو ترجمہ کریں، یہ کرتے ہیں تمام تعریف، ہر قسم کی تعریف، تمام تعریف، ہر قسم کی تعریف، سب تعریف للہ، اللہ کے لیے۔ اور للہ میں جو لام آیا ہوا ہے یہ خاص کے لیے، مخصوص کر دینے کے لیے ہے۔ کس کے لیے ہے؟ مخصوص کر دینے کے لیے، کہ تمام تعریف کی مستحق، تمام تعریف خاص ہے اس کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ تو یہ للہ جو ہے کیا ہے؟ میں جو لام آیا ہوا یہ خاص کرنے کے لیے، یعنی خاص کرنے کا معنی، مخصوص کرنے کا معنی ہے لام جو ہے۔ جیسا کہ کہا جاتا من کان للہ کان اللہ، جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے، یعنی جو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے تو اللہ اس کو اپنے آپ، اللہ اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیتا ہے۔ اللہ جو اپنے آپ کو اللہ کے لیے خاص کر لیتا ہے تو اللہ بھی اس بندے کے لیے اپنے آپ کو خاص کر دیتا ہے۔ جیسے لزید ھذا الکتاب لزید، یہ کتاب زید کے لیے، یعنی کتاب زید خاص طور سے کس کی ہے؟ زید کی ہے۔ تو ایسے یہاں کا الحمد للہ، تمام تعریف، ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے خاص ہے۔ کس کے لیے؟ اللہ کے لیے خاص ہے، کیونکہ تعریف کا اصل حقدار اور سزاوار کون ہے؟ اللہ۔ کیوں ایسا ہے؟ اس کے اندر کیونکہ یہ اللہ کے اندر جو خوبی ہے، وہ اچھائی ہے، جو حسن و جمال ہے، وہ کمال ہے، اور انسانوں کو جو خوبی اور اچھائی ملی ہوئی ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے۔ انسانوں کو جو خوبی اور اچھائی ملی ہوئی ہے یہ اللہ کا دیا ہوا ہے، انسانوں کا خود اختیار کردہ نہیں، انسانوں نے خود اپنے لیے پیدا نہیں کیا، اللہ کا دیا ہوا ہے۔ جب اللہ کا دیا ہوا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ حمد کا مستحق نہیں ہے، اسی لیے کہا الحمد میں الف لام جو آ رہا ہے استغراق کے لیے ہے،
اور استغراق کا معنی ہے تمام قسم کی حمد کو شمولیت کے لیے ہے، اور للہ میں جو لام آیا ہوا ہے یہ خاص کرنے کے لیے، کس کے لیے؟ خاص کرنے کے لیے کہ حمد خاص، تمام قسم کی حمد خاص ہے اللہ کے لیے۔ اس کے بعد کہا الحمد للہ رب العالمین۔ رب، رب کیا ہے؟ یہ معنی ہے پالنے والا اور پیدا کرنے والا، اور پیدا کر کے ضرورتوں کو پوری اور مہیا کرنے والا۔ ایک ماں باپ اپنے بچوں کی پوری ضرورتیں پوری کرتے ہیں، پوری ضرورتوں کا خیال رکھتے ہیں، ہر قسم کی ضرورتوں کا لحاظ رکھتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین بندے کی تمام ضروریات کا خیال رکھتا ہے، بندے کی تمام ضروریات کا کیا کرتا ہے؟ خیال رکھتا ہے، معمولی چیزوں، بڑی چیزوں، ہر ایک کی، اور ہر ایک کی انسان کی طبیعتیں الگ الگ ہیں۔ انسان کی طبیعت الگ، جنات کی طبیعت الگ، فرشتوں کی طبیعت الگ، چرند و پرند کی طبیعت الگ، حیوانات کی طبیعت الگ، سب کی طبیعتیں الگ الگ، لیکن سب کی طبیعتوں کا، سب کے احوال و ظروف کا خیال رکھتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام کی ضرورتیں پوری کرتا۔ اس لیے کہا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف خاص ہے اس اللہ کے لیے جو رب ہے، جو پالنے والا ہے، العالمین تمام جہانوں کا۔ عالم، رب العالم کہہ دینا کافی تھا، کیونکہ تمام مخلوقات کے مجموعے کا نام عالم ہے، تمام مخلوقات کے مجموعے کا نام کیا ہے؟ عالم ہے۔ اللہ رب العالمین کو رب عالم کہہ دیا جاتا، رب العالم، الحمدللہ رب العالم، الحمدللہ رب العالم کافی تھا، کیا ہے؟ کافی تھا، لیکن اس کی جمع لائی گئی، اس کی نبوت کاملہ کے اظہار کرنے کے لیے، کیا ہے؟ اس کی ربوبیت کاملہ کے اظہار کے لیے عالم کی جمع لائی گئی، جس سے مراد مخلوقات کی الگ الگ جنسیں ہیں، جس سے مراد مخلوقات کی الگ الگ جنسیں ہیں۔ بتایا جیسے الگ جنوں کی دنیا الگ ہے، انسانوں کی دنیا الگ ہے، فرشتوں کی دنیا الگ ہے، اور چرند و پرند کی دنیا الگ ہے، اور تمام لوگوں کی دنیا ہے، اللہ تعالیٰ ان تمام دنیا والوں کی ضرورتوں کا خیال رکھتا ہے، یہ اللہ ان کی طبیعت کے مطابق انہیں روزی فراہم کرتا۔ تو کہا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف، ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے خاص ہے جو سارے جہانوں کا رب ہے، الرحمن الرحیم، جو بڑا ہی مہربان اور نہایت ہی بخشنے والا، جو بڑا ہی مہربان اور نہایت ہی کیا کرنے والا؟ بخشنے والا ہے۔ ٹھیک ہے، بات سمجھ آ رہی ہے؟ یہ کوئی اشکال ہے، کوئی سوال جواب تو بتائیے۔